वालेकुम सलाम। अल्लाह के शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। सर आपका नाम क्या है? मेरा नाम अली है। मेरा अरसलान अली। मेरा नाम अक्सा। नाम फ़हीम है। हमजा अली। नाम अज़हर है। मोहम्मद बाबर। मोहम्मद अली है। रोहान अली। मोहम्मद हक हाशमी। समीउल्लाह है। मोहम्मद सईद। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, फोकस एंटरटेनमेंट टीवी की तरफ से मैं हूं आपकी होस्ट इकरा मलिक और आज का हमारा टॉपिक है कि इन ममालिक में से कौन सा वज़ीर आज़म आपको सबसे ज़्यादा पसंद है। पाकिस्तान से इमरान खान, बांग्लादेश से शेख हसीना, इंडिया से नरेंद्र मोदी और तुर्की से तैयब उर्दगान। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच सकें। बताइएगा कि अगर मैं आपको ऑप्शन दूं कि कौन से मुल्क का वज़ीर आज़म आपको सबसे ज़्यादा पसंद है तो आप क्या चूज़ करेंगे? सबसे पहला ऑप्शन है पाकिस्तान से इमरान खान, तुर्की से तैयब उर्दगान, इंडिया से नरेंद्र मोदी या फिर बांग्लादेश से शेख हसीना। जी, मुझे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान बहुत पसंद है। और सर इसकी क्या वजह है? इसकी वजह है कि डेड ऑनेस्ट है ये और लॉयल है अपने कंट्री के साथ, अपनी कौम के साथ। सर काफ़ी सारे पाकिस्तानियों को तैयब उर्दगान भी बहुत पसंद है, उनके बारे में आपकी क्या राय है? वो भी अच्छे प्राइम मिनिस्टर हैं, नो डाउट, और मुस्लिम वर्ल्ड के लिए बहुत अच्छे हैं, उन्हें भी मैं बहुत पसंद करता हूँ, बट इमरान खान इज़ दी बेस्ट। ये कि नरेंद्र मोदी के बारे में आपका क्या ख्याल है? नरेंद्र मोदी के बारे में क्या कह सकते हैं, मतलब उनके लिए तो लफ्ज़ ही ख़त्म हो जाते हैं, क्योंकि वो अब क्या कह सकता हूँ, किसी को बुरा नहीं कहना चाहिए, लेकिन मेरे नज़र में अगर दुनिया में किसी को बुरा तरीन खिताब देना चाहिए तो वो नरेंद्र मोदी ही होंगे। कि नरेंद्र मोदी के बारे में आपका क्या ख्याल है? नरेंद्र मोदी जो है वो फाशिस्ट रजीम से ताल्लुक़ रखता है। उसका जो एक नैरेटिव है हिंदुत्व वाला, उस चीज़ को प्रमोट कर रहा है। उनको कौन से मुल्क का वज़ीर आज़म सबसे ज़्यादा पसंद है? तो आपके पास ऑप्शंस हैं पाकिस्तान से इमरान खान, तुर्की से तैयब उर्दगान, इंडिया से नरेंद्र मोदी और बांग्लादेश से शेख हसीना। आपको कौन सबसे ज़्यादा पसंद है? ज़ाहिर बात है, हम किस तरह कह सकते हैं कि हमें अपना वज़ीर-ए-आज़म पसंद नहीं है। ज़ाहिर बात है इमरान खान पसंद है, लेकिन अगर सेकंड ऑप्शन रखें तो हमारे पास तैयब उर्दगान है, जो इसका विजन से हम बहुत ज़्यादा इस्लामिक विजन है, हम बहुत ज़्यादा मुतमईन है उससे। ठीक है सर, तो ये तो वो हो गए जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद है। अब ये बताइए कि कौन आपको पसंद नहीं है जो चार ऑप्शंस मैंने दिए थे? उसमें से नरेंद्र मोदी जो बहुत इंतहाई एक तंग नज़रिया रखने वाले हैं, उसका हस्ती पीछे हिटलर से जाके मिलती है तो हम उसको बिल्कुल हेट करते हैं, उसके नज़रिए से हम बिल्कुल एग्री नहीं करते। कि कौन से मुल्क का वज़ीर आज़म आपको ज़्यादा पसंद है? तो आपके ऑप्शंस हैं पाकिस्तान से इमरान खान, बांग्लादेश से शेख हसीना, इंडिया से नरेंद्र मोदी और तुर्की से तैयब उर्दगान। तो आपको कौन सबसे ज़्यादा पसंद है? इमरान खान अच्छे हैं क्योंकि काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं वो मुल्क के लिए, लेकिन तुर्की के भी अच्छे हैं क्योंकि ना उन्होंने काफ़ी मुल्क को सेट करके अच्छा रखा। शेख हसीना आपको कौन सबसे ज़्यादा पसंद है? नवाज शरीफ। नवाज शरीफ, ठीक है, और क्यों, इसकी क्या वजह है? नवाज शरीफ के दौर में लोड शेडिंग ख़त्म हुई थी, महंगाई कंट्रोल में थी, पेट्रोल जब सस्ता होता था तो वो रिलीफ देता था और दवाइयाँ जो थी वो भी सस्ती थी। तो मतलब इन चारों में से आपको कोई पसंद नहीं है, लेकिन आपको नवाज शरीफ सबसे ज़्यादा पसंद है। तो फिर मुझे ये बताइए कि इन चारों में से सबसे बुरा कौन लगता है आपको? बुरा कोई भी नहीं है। आपको सबसे ज़्यादा कौन पसंद है तैयब उर्दगान। और क्यों, इसकी क्या वजह है? बस वो मुझे पसंद है, बस अपने मुल्क का ख्याल रखते हैं माशा। बिल्कुल, और हमारे मुल्क से तो इमरान खान है, तो वो पसंद नहीं आपको? मुझे बहुत पसंद थे, बहुत ज़्यादा पसंद थे, लेकिन ये मुल्क की हालात देख के दिल उनसे बहुत ख़राब हो गया। यानी कि आप अफसरदा हो गए इमरान खान की परफॉर्मेंस से। नरेंद्र मोदी के बारे में आपका क्या ख्याल है? वो तो बहुत बुरे जो इस मुसलमान के ख़िलाफ़ हों वो तो हमें पसंद ही नहीं आते बिल्कुल भी, और है ना उन्होंने वैसे भी वो मुसलमानों के लिए मुसलमानों को बहुत ज़्यादा अजियत पहुँचाते हैं, बहुत परेशान करते हैं, तंग करते हैं, तो इसलिए वो तो बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं। मोदी आपको कौन सा सबसे ज़्यादा पसंद है? मुझे तुर्की से तैयब उर्दगान, और उसकी क्या वजह है? उसकी वजह यह है कि वो जो उन्होंने काम किए तुर्की के लिए, अपने मुल्क के लिए जो काम किए वो मतलब बहुत इम्प्रेसिव थे, और स्पेशली जो इस्लाम के लिए अभी भी उन्होंने जो हुआ है, जो मसला हुआ उसके ऊपर उन्होंने आवाज़ उठाई, और हमेशा वो इस्लाम के लिए आवाज़ उठाते हैं, इसलिए मैं तो आई एम ऑलवेज सपोर्ट। तो हमारे वज़ीर आज़म तो वैसे इमरान खान है और ज़्यादातर लोगों ने यही कहा कि हमें इमरान खान काफ़ी पसंद है, तो उनके बारे में आपकी क्या राय है? देखें, इमरान खान एज़ अ पर्सनल तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन अभी उनकी मतलब हुकूमत आए हुए 2 साल हो गए, 2-2.5 साल हो गए, और जिस तरीके से उनकी परफॉर्मेंस जा रही है, स्पेशली मैं उनका बहुत बड़ा फ़ैन था एज़ अ क्रिकेट स्पोर्ट्स में, लेकिन जो उनकी परफॉर्मेंस जा रही है उस हिसाब से मैं बहुत डिसअपॉइंटेड हूँ। तो मुझे ये, और सर नरेंद्र मोदी के बारे में आपकी क्या राय है? इंतहाई लानती है, इंतहाई स्टूपिड आदमी है, दुनिया का अगर कोई स्टूपिड तरीन आदमी है तो वो मोदी है। ठीक है सर, और ऐसा आपको क्यों लगता है? इसकी बहुत सारी रीज़न्स हैं। अब ये है कि एक तो ये जो अभी आपने देखा है कि हमारे मुस्लिम्स के साथ उसका जो एटीट्यूड है ये बहुत बुरा लगता है, और फिर उसकी और बहुत सारी पॉलिसीज़ हैं जो अगेंस्ट द मुस्लिम, वो मुझे बहुत जहर लगती हैं उसकी जो है ना।
اور بھی وہ اس کا کیلیبر ہی نہیں ہے پرائم منسٹر کا. وہ ایک تھرڈ کلاس آدمی ہے, اسے اس پوسٹ پہ ہونا ہی نہیں چاہیے. تو سر جن لوگوں نے نریندر مودی کو ووٹ دے کر اس کو سیٹ تک پہنچایا, ان کو آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ وہ بھی میں انہیں کہوں گا کہ وہ بھی اسی مینٹلٹی کے لوگ ہیں, ان کو کہنا نہ کہنا ایک ہی بات ہے, کوئی فرق نہیں پڑتا تو ہے. آپ کو عمران خان اور طیب اردگان کیوں پسند ہے؟ دیکھیں فرسٹ آف آل یہ پاپولسٹ کنٹری پرائم منسٹرز ہیں دونوں, ٹھیک ہے, اور کسی حد تک کچھ پالیسیز کے لحاظ سے ٹھیک ہیں. ٹھیک ہے, کیونکہ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں طیب اردگان تو زیادہ ایرترل کی وجہ سے پسند ہے, تو کیا یہ بھی وجہ ہے؟ نہیں, اس کی پالیسیز بھی ہیں. اس نے استنبول کو کھڑا کیا ہے, اس کے علاوہ ترکی کا جو لیرا اس ٹائم اسٹیبل ہے اس کی وجہ سے ہے, اور جس طرح سے ایجوکیشن سیکٹر میں وہ کام کر رہا ہے. حسینہ, آپ کو سب سے زیادہ کون پسند ہے؟ عمران خان. اور آپ کو؟ عمران خان. ہم مجھے بھی پسند. اور اس کی کیا وجہ ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ایک تو ایک زبردست انسان ہے, اور اس کا جو ابھی جو کرپشن یہ حوالے سے جو کام کر رہے ہیں بہت زبردست ہے. اور آپ کی کیا رائے ہے؟ جی مجھے یہ کہ یہ ہمارا لیڈر ہے نا, یہ اس ملک میں اور بھی لیڈر آیا, لیکن اس نے جو آج کا کام سارے کرپشن کو ختم کیا. اور یہ دیکھو یہ مہنگائی بڑھ رہی ہے, لیکن یہ ملک کو فائدہ ہو رہا ہے. آرام سے یہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. عمران خان کے ساتھ جو بھی کرے, جتنا بھی زیادہ کرے, ہم خان صاحب کے ساتھ ہے. وہ ہمارا لیڈر ہے, بیسٹ لیڈر. انڈیا سے نریندر مودی اچھے کیوں نہیں ہیں؟ کیونکہ وہ بالکل مسلمانوں کے خلاف ہیں, اور ظاہر سی بات ہے وہاں پہ جو کشمیر میں حالات چل رہے ہیں, اور ہمارے مسلمان جو ہیں ان کو کافی جو تکلیف ہو رہی ہے, اور ہم دیکھتے بھی ہیں نیوز پہ کہ کس طریقے سے ان کو فیس کرنی پڑی ہے ساری تکلیفیں. اس وجہ سے بالکل خلاف ہیں ان کے. دوں کہ آپ کو کون سے ملک کا وزیر اعظم سب سے زیادہ پسند ہے, تو آپ کو چوز کرنا ہوگا, اور آپ کے آپشنز ہیں پاکستان سے عمران خان, ترکی سے طیب اردگان, انڈیا سے نریندر مودی, اور بنگلہ دیش سے شیخ حسینہ. آپ کو کون سب سے زیادہ پسند ہے؟ طیب اردگان پسند. اور اس کی کیا وجہ ہے؟ طیب اردگان پسند ہے, اس کی یہ وجہ ہے کہ وہ بالکل ایک سمپل مین کی طرح لائف گزارتا ہے, اور اس کے علاوہ انہوں نے اپنے ملک کو بہت ایک نچلی سطح سے اوپر اٹھایا ہے, اور آج وہ ڈیولپ کنٹری اور پورے اسلامی ممالک میں وہ ترقی یافتہ ہیں. جی بالکل. اب آپ تو پاکستانی اور آپ نے عمران خان کو چوز نہیں کیا, تو ویسے عمران خان کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ عمران خان بھی, ان کی نیت بہت اچھی ہے پاکستان کے لیے. انشاءاللہ امید ہے وہ پاکستان کو جو کرپشن ہے اسے پاک کریں گے, اور تمام اداروں کو رولز ریگولیشن اسٹرکٹ رکھیں گے, اور انشاءاللہ پاکستان بھی ڈیولپ کنٹری بنے گا. لیکن جو ترکی ہے وہ پاکستان کے لحاظ سے زیادہ وہاں پہ رولز اپلائی کیے جاتے تھے, اور پاکستان میں اس لحاظ سے تھوڑا کم ہے. بتائیے گا کہ نریندر مودی کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ وہ تو بالکل ہی موزی ہے نا, اس کا تو نام ہی نہ لیں. بالکل آپ کو پسند نہیں ہے؟ نہیں ہے, بالکل قطعاً نہیں پسند. حسینہ, آپ کو کون سب سے زیادہ پسند ہے؟ دو فیوریٹ ہیں, لیکن زیادہ عمران خان پاکستان سے. اچھا, اور دوسرا کون ہے؟ طیب اردگان. اور کیا وجہ ہے, دونوں کیوں پسند ہے آپ کو؟ دونوں کیونکہ اسلام کو پروموٹ کر رہے ہیں انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ. اور نریندر مودی کے حوالے سے آپ کا کیا خیال ہے؟ اس کی پالیسیز مسلمس کے خلاف ہیں زیادہ تر, اور پاکستان کے خلاف ہیں, جس کی وجہ سے اس کو نہیں پسند. کہ اپنے پرائم منسٹر عمران خان کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ عمران خان سے تو جو امید تھی, عمران خان تو اس پہ نہیں اترا, لیکن اب 2.5 سال امید رکھ کے بیٹھے ہیں, لیکن مشکل ہی لگ رہا ہے. تو آپ نے ووٹ کس کو دیا تھا؟ میں نے ووٹ دیا تو پہلی باری میں نواز شریف کو تھا, لیکن دوسری باری میں اپنے کسی کے کہنے پر عمران خان کو ہی دیا تھا. حسینہ, آپ کو کون سب سے زیادہ پسند ہے؟ میں تو ماشاءاللہ اپنا عمران خان ہی پسند ہے جی. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جی آپ کے سامنے ہے, دیکھ لیں کیا ہو رہا ہے, کیا کر رہے ہیں. تھوڑی سی مشکل آ رہی ہے, جو یہ غریب لوگوں کے جو ہے نا وہ مسائل بڑھ رہے ہیں, باقی تو جو بڑے کام ہیں وہ کر رہے ہیں. حسینہ, آپ کو کون سب سے زیادہ پسند ہے؟ فی الحال تو مجھے کوئی انٹرسٹ نہیں ہے ویسے پالیٹکس میں. جہاں تک بات رہی کنٹری سلیکٹ کرنے کی, تو ڈیفینیٹلی اپنا پاکستان ہی سلیکٹ کروں گا, تو اتنا میرے ویسے پالیٹکس میں مجھے انٹرسٹ نہیں ہے. تو آپ عمران خان کو ڈیفینیٹلی آپ نے سپورٹ کیا ہے, تو کیا آپ نے عمران خان کو ووٹ بھی دیا تھا؟ نہیں. آپ نے ووٹ کس کو دیا تھا؟ بس وہ تو ایک سیکرٹ ہے. چلیں ٹھیک ہے, جس نے افور کیا تھا ہمارے سٹی میں اسی کو دیا, کہ جو ڈیزرو کرتا. مجھے بتائیں نریندر مودی کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ بس چھوڑیں جی اس کو, اس کا کیا ہے, وہ تو ہے ہی ہے, وہ بس خبیث انسان ہے. کیا اس کو یہ پوچھیں جی کہ ہمارے کشمیری بھائیوں پہ ظلم کر رہے ہیں, انڈیا پہ جو ہمارے مسلمان ہیں ان پہ ظلم کر رہے ہیں. حسینہ, so who is your favorite? My favorite is simply Imran Khan because he is very loyal and a good man. Right, and what would be your second option? Second option I say Tayyip Erdogan.